अस्सलाम वालेकुम दोस्तों 100 दिन इन बुरूज के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने जा रहे हैं। जिन बुरूज का अभी मैं आपसे जिक्र करूंगा, ये ऐसा फेज शुरू होने जा रहा है जो आपको जिंदगी के तमाम मुश्किलात से निकाल सकता है, ऐसी मुश्किलात जिसका आपको हल नहीं मिल रहा था। दोस्तों, ये जो 100 दिन हैं, ये आपकी जिंदगी के गोल्डन डेज होने जा रहे हैं। ये मैं आपको श्योरिटी के साथ कह रहा हूँ। इस ड्यूरेशन में आपको कोई अचानक से छक्का भी लग सकता है, यानी कहीं से आपको बड़े माली फायदे हासिल हो सकते हैं। कोई डूबी हुई फंसी हुई रकम अचानक से आपके हाथ लग सकती है। दोस्तों, ये 100 डेज बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। अगर आपने इन 100 डेज को ज़ाया कर दिया तो दोबारा ये दिन 12 साल बाद आएंगे। अभी मौका है, इस गोल्डन अपॉर्चुनिटी से फ़ायदा उठा लें। पिछले कुछ अरसे से आपकी ज़िंदगी में कुछ ऐसे मसले मसाइल चल रहे थे जिन मुश्किलात से आप नहीं निकल पा रहे थे। आप इन मुश्किलात से इतनी आसानी से निकल पाएंगे जैसे मक्खन में से बाल निकलता है। यानी आपको ये समझ आ जाएगा कि आपने मुश्किलात में से कैसे निकलना है, चाहे वो आपकी परेशानी किसी भी किस्म की हो। अगर आप फ्यूचर की प्लानिंग करना चाह रहे थे, कोई नई इन्वेस्टमेंट करना चाह रहे थे, या कोई नई डील साइन करनी हो, या कोई नया घर या प्रॉपर्टी लेनी हो, ये वक्त आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल रहेगा। लेकिन इन 100 डेज के बेनिफिट्स आपको आपके स्टार्ट के मुताबिक मिलेंगे। कुछ के लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल रहेगा, कुछ को एकदम बेनिफिट देगा। लेकिन इस नक्शे से तमाम ज़ोडिएक साइन को कुछ ना कुछ ज़रूर फ़ायदे होंगे। दोस्तों, वीडियो बहुत ही ख़ास होने वाली है, लिहाजा आखिर तक हमारे साथ रहिएगा। इसके अलावा अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। साथ में बेल आइकन का भी बटन प्रेस कर दें ताकि हर आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको वक्त पर मिलता रहे। दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं और आपको बताते हैं कि 100 डेज किन बुरूज के लिए ख़ास होने वाले हैं। चलें दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं और आपको बताते हैं। सबसे पहले तो उसमें सबसे ज़्यादा फ़ायदा जिन बुरूज को मिल रहे हैं वो है बुर्ज अकरब, यानी कि स्कॉर्पियो। तो बुर्ज अकरब वालों, आप पिछले दिनों कुछ परेशानी का शिकार थे, मेंटल स्ट्रेस का शिकार थे, आपका कॉन्फिडेंस लेवल काफ़ी डाउन था। लेकिन इंशाल्लाह ताला जैसे ही मार्स आपके 10th हाउस में ट्रांजिट करेगा तो आपके कॉन्फिडेंस लेवल में काफ़ी बेहतरी आएगी। आपकी करेज ब्रेवरीनेस में इजाफा होगा। इस दौरान आप लाइमलाइट में रहेंगे। इस ड्यूरेशन में आप बिजनेस में किसी के साथ पार्टनरशिप भी कर सकते हैं और ये टाइम आपके इन्वेस्टमेंट के लिहाज से भी बहुत अच्छा नज़र आ रहा है। ये टाइम आपके प्रोफेशनल के लिहाज से ओवरऑल बहुत अच्छा रहेगा, जिसमें आपकी प्रोफेशनल ग्रोथ में इजाफा होगा और इस दौरान आपके वालिद की सेहत में भी बहुत बेहतरी आएगी। आपके ताल्लुकात अपने फादर के साथ बहुत अच्छे रहेंगे और बिजनेस के हवाले से आपको नई नई अपॉर्चुनिटीज़ मिलेंगी। ये टाइम आपकी सेहत के हवाले से बहुत अच्छा नज़र आ रहा है। इस ड्यूरेशन में आपकी सेहत में काफ़ी बेहतरी आएगी। बस इस दौरान आपको अपनी लव लाइफ पे ध्यान देना है, क्योंकि इस दौरान आपके रोमांस के मामलात कुछ बेहतर साबित नहीं हो रहे। इस दौरान आपको काफ़ी केयरफुल रहना है, अदरवाइज ये ट्रांजिट आपके लिए हर लिहाज से फ़ायदा मंद रहेगा। तो बुर्ज अकरब वालों, मेरी अल्लाह पाक से दुआ है कि अल्लाह पाक आपको हमेशा हंसता मुस्कुराता रखे, आप सदा खुशहाल रहें और अल्लाह पाक आपकी तमाम परेशानियों को दूर फरमाए और अल्लाह पाक आपको वो सब कुछ अता फरमाए जिसकी तमन्ना आप अपने दिल में रखते हैं। दोस्तों, इस लिस्ट में जो अगला ज़ोडिएक साइन है वो है बुर्ज सुमला, यानी कि विर्गो। तो बुर्ज सुमला वालों, इस ड्यूरेशन में जो लोग अनएम्प्लॉयड हैं उनको नौकरी मिल सकती है। अगर आपने अपना कोई नया बिजनेस स्टार्ट किया है तो उसका आपको अच्छा रिजल्ट मिल सकता है, या इस ड्यूरेशन में आपको बिजनेस की नई नई अपॉर्चुनिटीज मिल सकती हैं। मेंटल स्टेबिलिटी रहेगी, आपका हार्डवर्क पे ऑफ करेगा और आपकी कोशिशें कामयाबी में बदल जाएंगी। आपकी करेज ब्रेवरीनेस में इजाफा होगा। इस दौरान आप लाइमलाइट में रहेंगे। इस ड्यूरेशन में आप बिजनेस में किसी के साथ पार्टनरशिप भी कर सकते हैं और ये टाइम आपके इन्वेस्टमेंट के लिहाज से भी बहुत अच्छा नज़र आ रहा है। ये टाइम आपके प्रोफेशनल के लिहाज से ओवरऑल बहुत अच्छा रहेगा, जिसमें आपकी प्रोफेशनल ग्रोथ में इजाफा होगा और इस दौरान आपके वालिद की सेहत में भी बहुत बेहतरी आएगी। आपके ताल्लुकात अपने फादर के साथ बहुत अच्छे रहेंगे और बिजनेस के हवाले से आपको नई नई अपॉर्चुनिटीज़ मिलेंगी। ये टाइम आपकी सेहत के हवाले से बहुत अच्छा नज़र आ रहा है। इस ड्यूरेशन में आपकी सेहत में काफ़ी बेहतरी आएगी। बस इस दौरान आपको अपनी लव लाइफ पे ध्यान देना है, क्योंकि इस दौरान आपके रोमांस के मामलात कुछ बेहतर साबित नहीं हो रहे। इस दौरान आपको काफ़ी केयरफुल रहना है, अदरवाइज ये ट्रांजिट आपके लिए हर लिहाज से फ़ायदा मंद रहेगा। मेरी अल्लाह पाक से दुआ है कि अल्लाह पाक आपको हमेशा हंसता मुस्कुराता रखे, आप सदा खुशहाल रहें और अल्लाह पाक आपकी तमाम परेशानियों को दूर फरमाए और अल्लाह पाक आपको वो सब कुछ अता फरमाए जिसकी तमन्ना आप अपने दिल में रखते हैं। दोस्तों, इस लिस्ट में जो अगला खुश नसीब ज़ोडिएक साइन है वो है बुर्ज हौत, यानी कि पाइसेस। तो बुर्ज हौत वालों, ये उन अफराद के लिए बहुत बेहतर रहेगा जो जॉबलेस हैं। इस ड्यूरेशन में उनको जॉब मिल सकती है और इस ड्यूरेशन में आपके दुश्मन भी आपका कुछ नहीं बिगाड़ पाएंगे।
آپ کے کمپیٹیٹر اس دوران خاموش رہیں گے اور آپ ان ایکسپیکٹڈ ویلتھ گین کر سکتے ہیں۔ اگر آپ نے فورن کنٹریز میں جاب کے لیے اپلائی کیا تھا، ورک ویزا کے لیے، اسٹوڈنٹ ویزا کے لیے یا پی آر کے لیے، تو اس ڈوریشن میں آپ کا ورک ویزا اپروو ہو سکتا ہے، پی آر یا جاب اپروو ہو سکتی ہے۔ آپ کے فورن کنٹری ٹائز بہت اچھے رہیں گے اور آپ اس دوران روحانیت کے ساتھ ساتھ کافی ریلیجیس بھی رہیں گے۔ اس ڈوریشن میں آپ کی قسمت بھی آپ کا بھرپور ساتھ دے رہی ہے۔ آپ کا لک آپ کی فیور میں ہوگا۔ آپ کا ہارڈ ورک کرنا آپ کے لیے کافی فائدہ مند رہے گا۔ تو برج ہوت والو، ٹرانزٹ آپ کے لیے ہر لحاظ سے فائدہ مند ثابت ہو رہا ہے۔ میری اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو ہمیشہ ہنستا مسکراتا رکھے، آپ سدا خوشحال رہیں، اللہ پاک آپ کی تمام پریشانیوں کو دور فرمائے اور اللہ پاک آپ کو وہ سب کچھ عطا فرمائے جس کی تمنا آپ اپنے دل میں رکھتے ہیں۔ دوستو، اس لسٹ میں جو اگلا زوڈیک سائن ہے وہ ہے برج جدی یعنی کہ کیپریکون۔ تو برج جدی والو، اس ڈوریشن میں آپ کی لرننگ ہیبٹ سٹارٹ ہوں گی، لانگ ڈسٹنس ارننگ سٹارٹ ہوں گی۔ اس ڈوریشن میں آپ بہت زیادہ اسپریچول بن جائیں گے، بہت زیادہ ریلیجیس رہیں گے۔ اس ڈوریشن میں آپ کی کریج بڑھے گی اور آپ ہر چیز میں ایفرٹس کریں گے جس کا آپ کو اچھا رزلٹ بھی ملے گا۔ یہ ڈوریشن آپ کے لیے پازیٹیو ایونٹ لے کر آ رہا ہے۔ یہ ڈوریشن آپ کے لیے شارٹ ڈسٹنس، لانگ ڈسٹنس ارننگ لے کر آئے گا۔ آپ کو ان ایکسپیکٹڈ گینز بھی ملیں گے۔ آپ کا ہارڈ ورک پے آف کرے گا۔ یہ ان افراد کے لیے بہت بہتر رہے گا جو جاب لیس ہیں۔ اس ڈوریشن میں ان کو جاب مل سکتی ہے اور اس ڈوریشن میں آپ کے دشمن بھی آپ کا کچھ نہیں بگاڑ پائیں گے۔ آپ کے کمپیٹیٹر اس دوران خاموش رہیں گے اور آپ ان ایکسپیکٹڈ ویلتھ گین کر سکتے ہیں۔ اگر آپ نے فورن کنٹریز میں جاب کے لیے اپلائی کیا تھا، ورک ویزا کے لیے، اسٹوڈنٹ ویزا کے لیے یا پی آر کے لیے، تو اس ڈوریشن میں آپ کا ورک ویزا اپروو ہو سکتا ہے، پی آر یا جاب اپروو ہو سکتی ہے۔ آپ کے فورن کنٹری ٹائز بہت اچھے رہیں گے اور آپ اس دوران روحانیت کے ساتھ ساتھ کافی ریلیجیس بھی رہیں گے۔ اس ڈوریشن میں آپ کی قسمت بھی آپ کا بھرپور ساتھ دے رہی ہے۔ آپ کا لک آپ کی فیور میں ہوگا۔ آپ کا ہارڈ ورک کرنا آپ کے لیے کافی فائدہ مند رہے گا۔ ٹرانزٹ آپ کے لیے ہر لحاظ سے فائدہ مند ثابت ہو رہا ہے۔ میری اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو ہمیشہ ہنستا مسکراتا رکھے، آپ سدا خوشحال رہیں، اللہ پاک آپ کی تمام پریشانیوں کو دور فرمائے اور اللہ پاک آپ کو وہ سب کچھ عطا فرمائے جس کی تمنا آپ اپنے دل میں رکھتے ہیں۔ تو اس میں سب سے زیادہ فائدہ جن بروج کو مل رہے ہیں وہ ہے برج ثور یعنی کہ ٹورس۔ تو برج ثور والوں، یہ ٹائم آپ کے کاروبار کے لحاظ سے بہت اچھا نظر آنے والا ہے۔ اس ڈوریشن میں آپ کے کمفرٹ میں اضافہ ہوگا، آپ کو فیملی کی سپورٹ ملے گی، فرینڈشپ گینز ملیں گے۔ آپ کے بڑے بزرگ اس دوران آپ کے لیے کافی سپورٹیو رہیں گے۔ اس ڈوریشن میں آپ کی وے آف ٹاکنگ میں کافی بہتری آئے گی۔ اس ڈوریشن میں آپ کی بات میں ایک وزن پیدا ہوگا۔ اس ڈوریشن میں آپ کی بات کی ویلیو بڑھے گی، لوگ آپ کی بات کو سنیں گے۔ آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ آپ کے لیے یہ ٹائم گیم چینجنگ ٹائم ثابت ہوگا۔ یہ ٹائم آپ کی سیونگ کے حوالے سے، آپ کی انکم کے حوالے سے بہت زبردست نظر آ رہا ہے۔ اس ڈوریشن میں آپ کی سوسائٹی میں آپ کی ریپوٹیشن میں کافی بہتری آئے گی۔ اس ڈوریشن میں آپ کے گھر کا ماحول بھی کافی بہتر رہے گا۔ آپ کے بڑے بزرگوں کی بلیسنگز آپ پر رہیں گی، خاص طور پر اگر آپ کوئی کمیونیکیشن جاب یا بزنس کرتے ہیں، کوئی کام کرتے ہیں، کوئی کنسلٹنٹ ہے یا کوئی لیکچرر ہے یا کسی بھی قسم کی کوئی بول چال والا کام کرتے ہیں، تو یہ ٹائم اس حوالے سے بہت اچھا نظر آ رہا ہے۔ اگر آپ ایسٹرولوجر ہیں یا موٹیویشنل سپیکر ہیں یا کسی بھی قسم کی کنسلٹنسی کا بزنس کرتے ہیں، تو یہ ٹائم اس حوالے سے بہت اچھا رہے گا۔ آپ اپنے بزنس سے، اپنے کام سے کافی زیادہ پیسہ بنائیں گے۔ اور اگر ہم نام کی بات کریں، ایسے افراد جن کا نام اردو میں بے اور واو سے آتا ہے اور انگلش میں بی اور ڈبلیو سے آتا ہے، یہ ٹائم آپ کے کاروبار کے حوالے سے بہت اچھا نظر آ رہا ہے۔ اس ڈوریشن میں آپ کی کمفرٹ میں اضافہ ہوگا، آپ کو فیملی کی سپورٹ ملے گی، فائنینشیل گینز ملیں گے۔ اس ڈوریشن میں آپ کی بات میں ایک وزن پیدا ہوگا۔ اس ڈوریشن میں آپ کی بات کی ویلیو بڑھے گی، لوگ آپ کی بات کو سنیں گے۔ آپ کہہ سکتے ہیں کہ آپ کے لیے یہ ٹائم گیم چینجنگ ٹائم ثابت ہوگا۔ یہ ٹائم آپ کی سیونگ کے حوالے سے، آپ کی انکم کے حوالے سے بہت اچھا نظر آ رہا ہے۔ آپ کے بڑے بزرگوں کی بلیسنگز آپ پر رہیں گی، خاص طور پر اگر آپ کوئی کمیونیکیشن جاب یا بزنس کرتے ہیں، تو یہ ٹائم اس حوالے سے آپ کا بہت اچھا نظر آ رہا ہے۔ تو برج ثور والو، میری اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو ہمیشہ ہنستا مسکراتا رکھے، آپ سدا خوشحال رہیں اور اللہ پاک آپ کی تمام پریشانیوں کو دور فرمائے اور اللہ پاک آپ کو وہ سب کچھ عطا فرمائے جس کی تمنا آپ اپنے دل میں رکھتے ہیں۔ تو دوستو، یہ تھی آج کی ویڈیو۔ میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو بہت پسند آئی ہوگی۔ اپنا اور اپنے ساتھ کے لوگوں کا بھرپور خیال رکھیں۔ خدا آپ کا حامی و ناصر ہو۔